इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही मौजूद बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको तमाम नई स्टोरीज मिलती रहे। अकरम इलाही हमें बताएगा कि इनमें से कौन कौन मकबूल का वफादार है। ये इमारत अकरम ही की बनवाई हुई है। इससे यह जरूर पूछना कि इसे यहाँ इस कदर हिफाजती इंतजामात की क्या जरूरत थी। वीरा अकरम इलाही के गलीज मुताफन वजूद से शायद कराहत में मुब्तला हो चुकी थी। पिछला दरवाजा किसी वॉलेट के दरवाजे की तरह फौलादी है। इसका सह रुखी कुफल 2 चाबियों के इस्तेमाल से खुलता और बंद होता है। अकरम को एक मुद्दत के बाद गुसल करने की आज़ादी मुयस्सर आई थी। वो 1 घंटे भी गुसल खाने में घुसा रहता तो कम था, लेकिन वो गैर मामूली वक्त लिए बगैर नहा धोकर और कपड़े तब्दील करके अपनी ख्वाबगाह से बरामद हुआ तो बड़ी बड़ी संवरी हुई जुल्फों और सीने तक लहराती हुई दाढ़ी की वजह से बुजुर्गाना मर्दाना वजाहत का पैकर नजर आ रहा था। आते ही उसने मुस्कुराकर हमारे सामने दोनों हाथ छोड़ दिए। खुदा का शुक्र और तुम लोगों का शुक्रिया कि आज मुझे ये मुबारक रात नसीब हुई जब मैं दोबारा आजाद हूँ। तुम्हारी जोन ही बदल गई है। वीरा ने मुस्कुराकर तबसरा किया। नहा धो लिए तो अब शिकम सेरी भी कर लो ताकि यहाँ से रवानगी के बारे में सोचा जा सके। भूख इस पर इतनी ज्यादा गालिब थी कि वो वीरा की दी हुई दावत को रद्द नहीं कर सका और सीधा रेफ्रिजरेटर की तरफ बढ़ गया। वो अपने लिए चंद डिब्बे और बर्तन लेकर ड्राइंग रूम में ही आ गया और हमारी मौजूदगी की परवाह किए बगैर नदीदेपन से ठंडी खुराक पर टूट पड़ा। खुदा की पनाह। खामोशी से पेट में चंद लुकमे उतार लेने के बाद वो बोला। वो अपने फ्लोर से ज्यादा मेरे फ्लोर पर काबिज था। उसने मेरे बेडरूम का हशर खराब किया हुआ है। तुम्हें इस इमारत में इतने ज्यादा हिफाजती इंतजाम की क्या जरूरत थी? अव्वल खान ने वीरा का सवाल पूछा। मैं अकेला रहता हूँ। जिंदगी गुजारने के लिए मेरा एक ख्वाब था जो मैंने 200 गज के इस छोटे से प्लाट में समो दिया। बिजली बंद होते ही पूरी इमारत तहखाने और गैराज से अलग थलग हो जाती है। बिजली आती रहे तो लिफ्ट से तहखाने में पहुंचकर जीनों से गैराज में पहुंचा जा सकता है। इस बिल्डिंग में मैंने अपने कारोबार, मशगले और रहाइश को बहुत सोच समझ कर एक जा किया था। और पिछला बुलेट प्रूफ फौलादी दरवाजा? वीरा ने खास तौर से पूछा। अकेले आदमी के लिए जरूरी होता है। मेरी मर्जी और इजाजत के बगैर कोई अंदर नहीं फटक सकता। मैं किसी गनमैन के पहरे के बगैर आजादी से पैर फैलाकर सो सकता हूँ, लेकिन तुम्हारे अपने चहेते ने तुम्हारे इस सारे हिफाजती हिसार को चिकनाचूर करके तुम्हें इसी कले में कैद कर दिया। वीरा ने उससे कुछ ज्यादा ही उलझना शुरू कर दिया। वो उदासी से मुस्कुरा दिया। उसे अपनी इस जलील हरकत की कीमत अदा करनी पड़ेगी। आजादी मिल जाने के बाद मैं इसके लिए एक डरावना ख्वाब बन सकता हूँ। हमें इसकी फिक्र है। वो कहाँ पना ले सकता है? अव्वल खान ने सवाल किया। अगर उसने अपनी पसंद को कोई धोखा नहीं दिया है तो इसे नरगिस के घर पहुंचना चाहिए। खाने के साथ साथ वर सवाल का जवाब भी देता जा रहा था। अकरम इलाही की राय में नरगिस बहुत खूबसूरत लड़की थी। मकबूल ने खुद ही नरगिस को इससे मिलाया था। अकरम इलाही को इसके घर का पता या फोन नंबर मालूम नहीं था, लेकिन वो ये जानता था कि इसका नाखलफ भांजा अपने बदतरीन वक्त में भी नरगिस से दस्तबरदार नहीं हो सकता था। तुर खान को अकरम इलाही ने देखभाल कर खुद मुलाजिम रखा था। इसे यकीन था कि तुर खान मकबूल चौधरी का अलाकार नहीं बन सकता था। इस बेचारे को इल्म ही नहीं हो सकता कि इसके फर्श से नीचे वाली खुफिया मंजिल में उसके असल मालिक के साथ क्या सलूक किया जा रहा था। अकरम इलाही का ख्याल था कि मकबूल के दूसरे मुलाजमीन को भी इस बारे में कुछ मालूम नहीं था, क्योंकि मकबूल खुद लिफ्ट के रास्ते इसे खाने पीने की अशिया गाहे बगाहे पहुंचाता रहता था। इसकी वापसी भी लिफ्ट के जरिए होती थी। पूरी कैद के दौरान में उसने सिर्फ चंद बार उसे जीनों के रास्ते गैराज की तरफ जाते देखा था। इसके बावजूद तहखाने में अकरम इलाही ने मकबूल के सिवा कभी किसी की परछाई तक नहीं देखी थी। मकबूल चौधरी ने अपने मामू के बारे में जिस राजदारी से काम लिया था, इसके बाद निजी जिंदगी में इसका बेफिक्र होना करीने का आस था। अव्वल खान पर यकीन था कि गैराज के अमले के लोग या इनमें से कोई ना कोई नरगिस के घर के बारे में जरूर जानता होगा। गैराज वक्त की पाबंदी से शाम के 5 बजे बंद हो जाता था। अमले से पूछगछ के लिए अगली सुबह का इंतजार करना था। इसके बाद ही मकबूल के खिलाफ कोई कदम उठाया जा सकता था। पेट भर जाने के बाद अकरम इलाही को हमारे बारे में कुछ जानने का इश्तियाक होने लगा। उसने ये फर्ज कर लिया था कि हम सब सरकारी एहलकार थे और शायद मकबूल चौधरी की नापसंदीदा सरगर्मियों की वजह से उसकी तरफ मुतवज्जा हुए थे। वो बस ये जानने के लिए मरा जा रहा था कि हमारा ताल्लुक किस फर्ज शनास महकमे से था। अव्वल खान ने वो सवालात सख्ती से रद्द कर दिए। कोई राह निकलती नजर ना आई तो अकरम इलाही ने मजबूर होकर अपना मुद्दा बयान कर दिया। वो फ्रीडम इंटरनेशनल की नेक नामी बचाने के लिए हर कीमत अदा करने के लिए तैयार था।
वो चाहता था कि इसके और मकबूल के किस्से में इन मजमूम सरगर्मियों का जिक्र न आने पाए जो मकबूल इस इदारे की आड़ में परवान चढ़ा रहा था। अकरम इलाही की वो ख्वाहिश बहुत गैर हकीकी थी। मेरा माथा ठिनक गया। माइक्रो आटोज को अकरम इलाही ने पहले ही मकबूल के सुपुर्द किया हुआ था। इन दोनों के दरमियान असल झगड़ा फ्रीडम इंटरनेशनल पर कब्जे का था। वो जिक्र हज़फ करने के बाद इस किस्से में कुछ भी बाकी नहीं रहता था। मैं ये समझने से कासिर था कि अकरम इलाही अपनी जिंदगी के भयानक तरीन तजर्बे से गुजरने के बावजूद वो मामला क्यों दबाना चाह रहा था। रुस्तम, ओबी, उसके बाद पंडित, उसकी बेटी मोहनी की मौत और उसकी लाश के गिर्द मंडलाते हुए दाऊद के कारिंदे, और उनके बाद दाऊद के पकड़े जाने पर और उसकी रिहाई और मौत के बाद जो कहानी शुरू हुई थी और दाऊद से जो हमें इंफॉर्मेशन मिली थी उसके मुताबिक फ्रीडम इंटरनेशनल पर काबिज मकबूल चौधरी अमरीकियों का आलाकार बना हुआ था, जिसके दफ्तर में अव्वल खान ने अपने लोगों को भेजकर हंगामा करवाया था और जिनके हाथ फ्रीडम इंटरनेशनल से बहुत से ऐसे सबूत मिले थे जो सरासर मुल्क दुश्मनों के मकबूल चौधरी के आलाकार होने के सबूत थे, जिनको मद्देनजर रखते हुए हम सब ने मुत्तफिका फैसला किया था कि इस मिशन को सर अंजाम देने के लिए हमें मकबूल चौधरी पर हाथ डालना था। और आज रात हम सब लोग यहाँ मौजूद थे, लेकिन अकरम इलाही भी एक टेढ़ी खीर नजर आ रहा था। हमें तुम अकरम इलाही के साथ फ्रीडम इंटरनेशनल के रिकॉर्ड का जायजा ले डालो। मैंने अकरम इलाही को वहां से टालने के लिए हामिद से कहा। अकरम की कैद के दौरान में होने वाली कार्रवाइयों की फाइलें हमें मदद देंगी। हामिद होशियार आदमी था, इशारा समझकर फौरन उठ गया और अकरम इलाही इसके साथ चल दिया। अच्छा हुआ कि तुमने अभी तक अकरम इलाही के बारे में अपने फैसले का ऐलान नहीं किया। अब मैंने अपना इरादा बदल दिया है। इसने हमारे चेहरे देख लिए हैं मगर हम इसे अपना घर नहीं दिखाएंगे। मैंने कहा, फिर इसका क्या किया जाए? अव्वल खान ने हैरत से पूछा। वो सिर्फ मेरा फैसला नहीं था, इसमें तुम्हारी राय भी पूरी तरह शामिल थी, इसलिए मैंने जिम्मेदारी तुम पर नहीं डाली। अपना इरादा बदलने की बात है। बेहतर यह होगा कि इसके बारे में वीरा की तजवीज पर अमल करो और इसे स्टेशन 4 ले चलो। वो कहीं भी लाजवाब नहीं हुआ। उसके पास हमारे हर सवाल का सोचा समझा जवाब मौजूद था। वीरा ने गुफ्तगू में शरीक होते हुए कहा, खवास बागता और मार खाया हुआ आदमी इतनी मुदल्लल और मुफस्सिल बातें नहीं करता, बरहक होने के बावजूद कहीं ना कहीं बगले झांकने पर मजबूर हो जाता है। मैं तुम्हारी इस राय से मुत्तफिक नहीं हूं। अव्वल खान ने साफ गोई से काम लेते हुए कहा। मौत के जबड़ों से निकलते ही कोई मक्कार तरीन आदमी भी इतनी रवानी से झूठ नहीं बोल सकता। हकीकत बयान करने के लिए आदमी को सोचने की जरूरत नहीं पड़ती, सच जुबान से बहता चला जाता है। एक सूरत और भी है। मैंने राय दी, फिलहाल इसकी रस्सी दराज कर दो और इसे यहीं छोड़ दो। चंद रोज की कड़ी निगरानी से सब कुछ सामने आ जाएगा। इस दौरान में फ्रीडम इंटरनेशनल की पुरानी कारकर्दगी का रिकॉर्ड भी छाना जा सकता है। मुझे अकरम इलाही की कहानी पर यकायकी कुछ शुबा होने लगा है, फिर इसे यहीं छोड़ देते हैं। अव्वल खान ने हथियार डाल दिए। दूसरे आदमियों से स्टेशन 4 में बासपुरस की जाएगी। इनकी कहानियां भी खासा मवाद फराम कर देंगी। इसका कला है, देखते हैं कि वो अपनी इस नन्ही सी सल्तनत में किस तरह बेखौफ व खतर रहता है। वीरा ने सिगरेट सुलगाकर इस्तजाइया लहजे में कहा, कुत्तों की मौत के बाद इसका कला गैर महफूज हो गया है। अव्वल खान के दिल में अकरम के लिए नरम गोशा मौजूद था। इसका जिक्र ही मत करो, वो खुद भी ऊपर से नीचे तक का जायजा लिए बगैर बिस्तर पर नहीं लेटेगा। अकरम इलाही और अहमद मेरी तवक्का के बरक्स से जल्द वापस लौट आए। खामिद के हाथ में सिर्फ 2 फाइलें थी। अकरम ने आते ही पुरजोश लहजे में कहा, मैंने आज की तारीख देखकर हिसाब लगाया है कि मैं 36 दिनों तक मकबूल की कैद में रहा हूं। इन दिनों इसे फोर्ड फाउंडेशन से आखिरी फैक्स रुस्तम के बारे में मिला था। इसने यही पैगाम फ्रीडम इंटरनेशनल की तरफ से प्रेस को जारी कर दिया। इससे तो जाहिर होता है कि मकबूल चौधरी इस इदारे को तुम्हारे मुतय्यन किए हुए असूलों पर चलाता रहा है। मैं नर्म लहजे में एतराज किया, यह बात तुम इसलिए कह रहे हो कि तुम फाउंडेशन में घुसी हुई काली भेड़ों से वाकिफ नहीं हो। उसने अहमद के हाथ से एक फाइल लेकर खोली और एक खास सफा उलटकर फाइल मेरे सामने रख दी। ये देखो। उसने अपने पैगाम के आखिर में छपे हुए नाम पर उंगली रखकर अपनी बात जारी रखी। तुम बारसूख आदमी हो, तुम्हारे हाथ बहुत लंबे होंगे। तुम अपने ज़राए से तस्दीक कर सकते हो कि फाउंडेशन में मुलाजमत के साथ जॉन स्मिथ आज भी फेयरफैक्स में CIA के पेरोल पर है। मेरे होठों पर एक बेसाख्ता मुस्कुराहट फैल गई। CIA के मुलाजमीन के बारे में तुम्हारी मालूमात काबिल रश्क है। क्या यह मुमकिन नहीं कि तुम्हारी कैद के दौरान में जॉन ने फेयरफैक्स को खैर बात कहकर फोर्ड फाउंडेशन की मुलाजमत इख्तियार कर ली हो? लम्हे भर के लिए अकरम इलाही की आंखों में बौखलाहट तैर गई। मेरे छुपते हुए सवाल से उसे अंदाजा हो गया कि वो जोशे पाया में जरूरत से कुछ ज्यादा ही आगे निकल गया था। उसके चेहरे का बेशतर हिस्सा खुद रू बालों से ढका हुआ ना होता तो उसकी परेशानी का ज्यादा वाज़ेह अंदाजा हो सकता था। मैं CIA के बारे में बहुत ज्यादा नहीं जानता। उसने अकलाते हुए अपनी सफाई पेश की। जॉन स्मिथ दरअसल कराची में रहा है। मेरी इससे जाती वाकफियत थी। इस बार मैं बेरुखी से हंसे बगैर नहीं रह सका।
اس دلدل میں زیادہ ہاتھ پیر نہ مارو، جان اسمتھ نام کے ہزاروں لوگ امریکہ میں مل جائیں گے۔ پھر تم اس بات کا کیا جواز دو گے کہ کراچی میں مامور ایک CIA ایجنٹ سے تمہارے ذاتی مراسم تھے؟ تم تھکے ہوئے ہو، تمہارا ذہن معاف ہے اور اسے آرام کی ضرورت ہے۔ وہ بے بسی سے ہنسنے لگا۔ میں واقعی بہک رہا ہوں، مگر مجھے خوشی ہے کہ تم لوگوں کا رویہ بہت ہمدردانہ ہے۔ تم سب نے موت کے اندھے کنویں سے نکال کر مجھ پر احسان کیا ہے۔ میں نے اپنی جگہ چھوڑ دی۔ ویرا، غزالہ اور سلطان شاہ نے میری تقلید کی۔ حامد اور اول خان سے الوداعی مسافہ کرتے ہوئے میں نے اکرم الہی کو دانستہ نظر انداز کر دیا۔ میں اس کے ذہن میں بے نام خوف اور وسوسہ پیدا کرنا چاہتا تھا۔ ایسی کیفیات سے دوچار ہونے کے بعد اس کی طرف سے لغزشوں کا امکان بڑھ جاتا۔ میں ان لوگوں کے لیے دروازہ کھول دوں؟ چابیاں استعمال کیے بغیر یہ باہر کیسے نکلیں گے؟ اکرم الہی نے مسکین لہجے میں اول خان سے پوچھا۔ وہ اکرم کو کوئی جواب دیے بغیر خود ہمارے ساتھ ہو لیا۔ تم دونوں ہم زبان ہو جاتے ہو تو فتنے بیدار ہونے لگتے ہیں۔ اول خان نے لفٹ میں سوار ہو کر ہنستے ہوئے کہا، تم نے اسے خلجان میں مبتلا کر دیا، وہ بہت مضطرب ہے۔ اس کی باتوں پر غور کرو گے تو تم بھی شکوک و شبہات میں مبتلا ہو جاؤ گے۔ ویرا نے کہا، وہ اتنا معصوم نہیں ہے جتنا خود کو ظاہر کر رہا ہے۔ لفٹ گراؤنڈ فلور پر پہنچی تو ہم پانچوں باہر نکل گئے۔ ویرا پچھلا دروازہ کھول کر غزالہ اور سلطان شاہ کو اندر لا چکی تھی۔ اس نے گچھے میں سے 2 لمبی چابیاں استعمال کر کے وہ عمل دہرایا اور ہم باہر نکل گئے۔ توحید کمرشل کا خاصا بڑا حصہ اس وقت بھی تاریکی میں ڈوبا ہوا تھا۔ وقت گزرنے کے باعث وہ واقعہ اپنی اہمیت کھو بیٹھا تھا اور گلیوں میں نظر آنے والی بھیڑ چھٹ چکی تھی۔ سلطان شاہ اپنی کار کو اطمینان سے سڑک پر لیتا ہوا چلا گیا۔ مین روڈ پر پہنچتے ہی سلطان شاہ نے پہلا سوال داغ دیا۔ وہ دونوں عمارت میں ہونے والی پیش رفت میں شریک نہیں تھے، اس لیے ان کے پاس سوالات کا ایک ختم نہ ہونے والا سلسلہ تھا۔ میں ویرا کے ساتھ مل کر ان دونوں کو جواب دیتا رہا۔ یوں توحید کمرشل سے گلشن اقبال تک کا سفر ہے باتوں ہی باتوں میں کٹ گیا۔ باتوں کے دوران میں ہم میں سے کوئی بھی تعاقب کے امکان سے غافل نہیں تھا، مگر شہر کی بعض ویران سڑکوں سے گزرتے ہوئے ہم نے دیکھ لیا کہ ہمارے پیچھے دور دور تک کوئی گاڑی نہیں تھی۔ اگلے روز میں کافی دن چڑھے تک بیدار ہوا۔ اس جبری بیداری میں اول خان کے فون اور غزالہ کی کوششوں کا دخل تھا۔ میں نے آنکھیں ملتے ہوئے ریسیور کان سے لگا لیا۔ اول خان نے میری غنودہ آواز سے صحیح اندازہ لگا کر کچھ دیر بعد فون کرنے کی پیشکش کی، مگر میں نے اسی وقت بات کرنے پر اصرار کیا تو معلوم ہوا کہ مائکرو آٹوز میں مقبول کے نوجوان معاون سے نرگس کا پتہ معلوم ہو گیا تھا۔ اس بارے میں وہ ذاتی طور پر کوئی کارروائی کرنے سے قاصر تھا، کیونکہ اسے اسپیشل ٹاسک فورس کے اسٹیشن کمانڈروں کے اجلاس میں شرکت کے لیے فوری طور پر پشاور طلب کر لیا گیا تھا۔ اس نے نرگس کا پتہ نوٹ کرانے کے بعد بتایا کہ اس کے آدمی اکرم الہی کی مسلسل نگرانی پر مامور تھے۔ اس نے حامد کو ہدایت کر دی تھی کہ وہ اپنے ساتھیوں سے موصول ہونے والی رپورٹ فون پر مجھ تک پہنچاتا رہے اور مجھے کوئی ضرورت پیش آ جائے تو عملی امداد فراہم کرنے میں ذرا بھی تاخیر نہ کرے۔ تم بہت غلط وقت پر پشاور جا رہے ہو۔ اسٹیشن کمانڈروں کے اجلاس کے بارے میں آج پہلی بار سن رہا ہوں۔ میں نے اس کی تمام باتیں سن لینے کے بعد کہا، ایسے اجلاس بہت کم ہوتے ہیں مگر ہوتے رہتے ہیں۔ میں کوشش کروں گا کہ وہاں سے فارغ ہوتی کراچی لوٹ آؤں۔ ہمیں تمہیں کوئی کمی محسوس نہیں ہونے دے گا۔ نرگس کا پتہ اکرم الہی کے علم میں آ گیا ہوگا۔ میں نے سوال کیا، اسے بھنک بھی نہیں ملی جب سے تم نے اس پر شکوک و شبہات کا اظہار کیا ہے؟ میں محتاط ہو گیا ہوں۔ میں نے اس پر کسی شک و شبے کا اظہار نہیں کیا۔ وہ ویرا کے خیالات تھے۔ میں اکرم الہی کے بارے میں کسی نتیجے پر نہیں پہنچ سکا، جبکہ مقبول چودھری کے جرائم ہمارے سامنے ہیں۔ داؤد سے کام لینے اور پھر اسے قتل کرا دینے کے بعد مقبول کی گردن پھنس چکی ہے۔ اکرم الہی کو 36 دنوں تک حبس بے جا میں رکھ کر اس نے ایک اور جرم کا ارتکاب کیا ہے۔ کوئی شخص کیسے ہی سنگین جرم میں کیوں نہ ملوث ہو، ریاستی قانون دوسرے شہریوں کو یہ اختیار نہیں دیتا کہ وہ اسے اپنی نجی قید میں رکھے۔ مقبول کی طرف سے مجھے بھی خالص ہے۔ وہ ہم سب کو چکمہ دے کر نکل گیا۔ طور خان سمیت تینوں گن مین اور مقبول کا معاون ہماری تحویل میں ہے۔ مائکرو آٹوز کو بند کر دیا گیا ہے۔ وہاں صرف اسپیئر مستری بیٹھا ہوا ہے تاکہ وہ گیراج میں موجود 4 گاڑیاں ان کے مالکان کو واپس کر سکے۔ مقبول جو آکارڈ لے کر فرار ہوا وہ بھی ایک گاہک کی ملکیت ہے۔ ملی ہوئی اطلاعات اطمینان بخش تھیں۔ اول خان پچھلی رات کافی دیر سے واپس لوٹا تھا۔ قیدیوں کے علاوہ وہ فریڈم انٹرنیشنل کا مزید کچھ ریکارڈ اپنے ساتھ لے کر آیا تھا۔ صبح 9 بجے مائکرو آٹوز کے حملے سے پوچھ گچھ کے لیے دوبارہ وہاں پہنچا تو اکرم الہی اپنے بڑے ہوئے بالوں کے بارے میں بہت فکر مند تھا۔ اس کے چہرے کے بالوں میں سر سے بہت زیادہ سفیدی نمایاں تھی۔ ہو سکتا ہے کہ وہ کلین شیو ہو کر نسبتاً کم عمر بن کر منظر عام پر آنے کے بارے میں سوچ رہا ہوں۔ میں نے اسے بال ترشوانے سے صرف اس لیے روکا تھا کہ اسے اصل حالت میں متعلقہ حکام تک پہنچایا جا سکے۔ اس بارے میں میرے ذہن میں IB کا ہی نام تھا۔ STF والے جن ملک دشمنوں کا حساب خود بے باک نہیں کرتے تھے، ان کو خاموشی سے متعلقہ محکموں کے حوالے کر دیتے تھے۔ مقبول ان کی لسٹ پر آیا ہوا ایک مستند قاتل تھا، جبکہ اکرم الہی کے مستقبل کا معاملہ التوا میں چلا گیا تھا۔
3 بجے حامد کا فون آیا۔ اسے معلوم ہوا کہ اکرم الہی کی ملکیتی بلڈنگ اس علاقے میں اپنے نمبر سے زیادہ مائکرو سینٹر کے مفروضہ نام سے مشہور تھی۔ وہاں مکمل خاموشی تھی۔ اکرم الہی بلڈنگ ہی میں مقیم تھا، مگر اس نے منظر عام پر آنا پسند نہیں کیا تھا۔ وہ علاقہ بدستور بجلی سے محروم تھا۔ KESC والے جہاں فشانی سے جلے ہوئے PMT کی تبدیلی میں مصروف تھے۔ مائکرو سینٹر کا جنریٹر بند ہو چکا تھا، شاید مسلسل استعمال کی وجہ سے اس میں ڈیزل ختم ہو چکا تھا، اور وہاں اکرم کی مدد کے لیے کوئی ملازم نہیں تھا جو جنریٹر کا خالی پیٹ بھرنے کا بندوبست کر سکے۔ حامد کو اس عمارت سے نکاس کے دونوں راستوں کا علم تھا۔ مقبول چودھری نے پچھلی رات اس کی موجودگی میں ہمیں جل دے کر وہاں سے فرار کی خفیہ راہ اختیار کی تھی۔ یہ امکان بہت موہوم تھا کہ اس کے دونوں آدمی کاٹ کے الوؤں کی طرح وہاں ڈیوٹی دیتے رہ گئے ہوں اور اکرم الہی ان کی بے خبری میں وہاں سے نکل گیا ہو، مگر پھر بھی میں نے اپنا شبہ دور کرنا ضروری سمجھا اور حامد سے بات ختم ہونے کے بعد اکرم الہی کا رہائشی فون نمبر ملا لیا۔ 3 گھنٹیوں پر ادھر سے کوئی جواب نہ ملا تو مجھے شبہ ہوا کہ شاید میرا اندیشہ درست تھا، مگر چوتھی گھنٹی ختم ہوتی مجھے ریسیور پر اکرم الہی کی محتاط آواز سنائی تھی۔ اس نے اپنا نام بتائے بغیر صرف ہیلو کہا تھا۔ تم کہاں تھے؟ کافی دیر سے گھنٹیاں بج رہی تھیں، میں نے سباٹ لہجے میں کہا۔ اوہ یہ تم ہو؟ ادھر سے اطمینان کے گہرے سانس کے ساتھ کہا گیا۔ میں تذبذب میں تھا کہ یہ کال سنوں یا نہ سنوں، بس اب یہ طے ہو گیا کہ میں 4 گھنٹیاں بجنے کے بعد ریسیور اٹھاؤں گا۔ لوگ عام طور پر اتنے لمبے انتظار کی زحمت کیے بغیر فون بند کر دیتے ہیں۔ چوتھی گھنٹی پر میں سمجھ لوں گا کہ تم میں سے کوئی لائن پر ہے۔ ہمارے درمیان اتنی مفاہمت ہونے کے باوجود یہ بات بہت عجیب ہے کہ میں تمہارے نام تک سے واقف نہیں ہوں۔ تم مجھے مظہر کہہ سکتے ہو۔ اس کی تشفیع کے لیے میں نے کہا، اس کی تشفیع کے لیے میں نے کہہ دیا۔ پھر پوچھا، تم وہاں سکون سے رہ رہے ہو؟ کسی نے تمہیں پریشان کرنے کی کوشش تو نہیں کی؟ ابھی میں اپنی پریشانیوں میں گھرا ہوا ہوں۔ چھت پر کسی نے میرے قیمتی اور بہترین تربیت یافتہ واچ ڈاگز کی جوڑی کو ڈارٹ شاٹس کے ذریعے ہلاک کر دیا ہے۔ مجھے ان پر بہت ناز تھا۔ میں نے اس کی بات کاٹ دی۔ جب انسانی سروں پر تلوار لٹک رہی ہو تو کتوں کے لیے رونا حماقت کے زمرے میں آتا ہے۔ انہیں بھول جاؤ، وہ زندہ رہتے تو شاید تم قید ہی میں سسک سسک کر مر جاتے۔ انہیں تم نے مارا تھا؟ اس کا وہ تحیر زدہ سوال بے ساختہ تھا۔ کسی نہ کسی نے ہی مارا ہوگا ورنہ وہ زندہ ہوتے، میں نے بے اتنائی سے کہا۔ کتے مارے گئے، تور خان بھی نہیں ہے۔ میں خود کو پنجرے میں قید ایک وحشی بدمانس سمجھ رہا ہوں۔ کوئی حرج نہ ہو تو میں اپنا حلیہ درست کر لوں تاکہ گھر سے باہر نکلنے کے قابل ہو سکوں۔ جو چاہو کرتے رہو، بس مقبول چودھری کی طرح غائب نہ ہو جانا۔ میں نے اپنی بات پوری کر کے فون بند کر دیا۔ اس کال کے ذریعے میں نے اسے یہ جتانے کی کوشش بھی کر ڈالی تھی کہ اس کی نگرانی نہیں ہو رہی تھی۔ اپنی نقل و حرکت کے بارے میں وہ پوری طرح آزاد تھا۔ تم بلا وجہ ان دونوں پر وقت پر بات کر رہے ہو؟ ویرا نے گفتگو سن کر رکھائی سے کہا، میری مانو تو مقبول اور اکرم کی گردنیں اتار لو۔ یہ دونوں موذی ہیں اور تمہیں ایذا پہنچائیں گے۔ تم بہت شفاق بلکہ خون آشام ہو گئی ہو۔ انسانوں کو یوں چیونٹیوں کی طرح بلا وجہ نہیں مسلا جا سکتا۔ مجھے یوں لگ رہا ہے جیسے ہم اپنی راہ سے بھٹک کر ماموں اور بھانجے کے ذاتی تنازع میں الجھ گئے ہیں۔ سلطان شاہ نے بالکل ہی مختلف رائے قائم کی ہوئی تھی۔ وہ ایک ضمنی معاملہ ہے، ورنہ فریڈم انٹرنیشنل اور امریکی ایجنٹوں کے درمیان قریبی تعاون کے کھلے ثبوت مل چکے ہیں۔ فرق صرف اتنا ہے کہ اس بار انہوں نے فورڈ فاؤنڈیشن کی آڑ لی ہوئی ہے۔ ویرا نے اس کی تردید کی، تم امریکی ہو اس لیے کچھ بھی کہہ سکتی ہو، ورنہ الزام تراشی کی پوزیشن میں نہیں ہے۔ محض اکرم الہی جیسے شخص کا بیان اور مقبول کی سرگرمیوں کے بنا پر کوئی دعویٰ نہیں کیا جا سکتا۔ میں نے کہا، رائے میں یہ سلسلہ کچھ طول پکڑے گا۔ سلطان شاہ نے مجھ سے پوچھا۔ میں نے سر کو نفی میں جنبش دے کر کہا، ہم سے کوئی غلطی نہ ہوئی تو یہ کھیل اگلے چند روز میں اپنے منطقی انجام کو پہنچائے گا اور ہر شخص کا چہرہ بے نقاب ہو جائے گا۔ مجھے یہ معاملہ بہت گہرا نظر آ رہا ہے۔ غزالہ نے پہلی مرتبہ زبان کھولی۔ پاکستان میں امریکی ہر محاذ پر بری طرح پٹ رہے ہیں۔ انہیں جان و مال کے خطرے نظر آ رہے ہیں۔ رابن مائر والے قصے کے بعد انہیں سفارتی اور اخلاقی محاذ پر ہزیمت اٹھانی پڑی ہے۔ اب وہ خود پسپا ہو کر پاکستانیوں پر سرمایہ کاری کرنے کے موڈ میں آ چکے ہیں۔ پتہ نہیں فریڈم انٹرنیشنل جیسے کتنے NGOs ان کے جال میں پھنسنے والے۔ وہ تمہارے گھر کو گھر کے چراغوں سے پھونک دینا چاہتے ہیں۔ ویرا نے اس کی بات کاٹ دی۔ یہی اصل اندیشہ ہے جو مجھے پریشان کر رہا ہے۔ میں نے ان دونوں کی تائید کی۔ غیر ملکی میدان میں الگ سے پہچانے اور پھر گھیر لیے جاتے ہیں۔ مقامیوں کے خلاف اس طرح کھل کر کاروائیاں نہیں کی جا سکتی۔ ہم نے اپنے طور پر کام کرنا چاہا تو اول خان کو ہم سے کنارہ کشی اختیار کرنے پر مجبور کر دیا جائے گا۔ اس کلیدی نقطے پر ہم چاروں دیر تک سر کھپاتے رہے لیکن کسی نتیجے پر نہ پہنچ سکے۔